औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज का हकीम शाहिद इकबाल आपकी खिदमत में हाज़िर है एक बहुत ही ज़बरदस्त से नुस्खे के साथ। आज का हमारा नुस्खा है माजून मुग़ल्लज़ जवाहरदार। बहुत ही शानदार रिज़ल्ट देने वाला ये नुस्खा है। काफ़ी हुक्मा हज़रात अपने अपने तजर्बात और अज़ा की तब्दीली के साथ इस नुस्खे को अपने मज़हब की ज़ीनत बनाते हैं। लेकिन आज का जो हमारा नुस्खा है बहुत ही ज़बरदस्त रिज़ल्ट देगा इंशाल्लाह, और इसके इस्तेमाल से आपको बहुत ही अच्छे फ़ायदे भी मिलेंगे। इस नुस्खा के जो फ़ायदा नाज़रीन, जिस्मानी कमज़ोरी, एहतलाम, जरियान, ज़काफ़त हिस्स, सूरत अंजाल, इनके ऐसे मरीज़ जो जल्दी फारग हो जाते हैं, जिन्हें कतरे आते रहते हैं, या थोड़ा सा को दिमाग में को ऐसी सोच आ जाए तो तब भी कतरे आने लग जाते हैं, उनके लिए भी नहायत ही मुफीद होगा। और जो मरीज़ कहते हैं जिनकी पानी की तरह मनी पतली है, कि मनी गाढ़ी नहीं है, उनके लिए भी नहायत ही ज़बरदस्त नुस्खा है। या ऐसे मरीज़ जिन्होंने कसरत जमा की वजह से या मशजनी की वजह यानी कि हाथ के इस्तेमाल की वजह से अपने आप को नुकसान पहुँचाया है, या ऐसे मरीज़ जो कहते हैं कि उम्र की ज़्यादती की वजह से उन्हें कमज़ोरी हो गई है, उनके लिए भी नहायत ही मुफीद नुस्खा है। इस नुस्खा के इस्तेमाल से इंशाल्लाह गलत कार्यों की वजह से होने वाली जो मर्दाना कमज़ोरी वो भी ठीक हो जाएगी। दिमागी कमज़ोरी है, असाबी कमज़ोरी है, पट्ठों में दर्द रहता है, खिंचाव रहता है, या ऐसे मरीज जो कहते हैं कि हम बिस्तरी करने को दिल नहीं करता, या दौरान हम बिस्तरी उनका नफस ढीला पड़ जाता है, या एक मरतबा हम बिस्तरी कर लें तो कई दिन उनका हम बिस्तरी करने को दिल नहीं करता, या दिल करे तो नफ्स में सख्ती पैदा नहीं होती, उनके लिए भी नहायत ही मुफीद नुस्खा है। इसके इस्तेमाल से इंशाल्लाह जिस्म में बेइंतहा ताकत पैदा होगी, कमज़ोरी भी दूर हो जाएगी इंशाल्लाह। और नाज़रीन, मज़े की बात यह कि ये नुस्खा औरतें भी इस्तेमाल कर सकती हैं, यानी कि औरतों के लिए भी नहायत मुफीद है। चिड़चिड़ापन को ख़त्म करता है, जिस्मानी कमज़ोरी, असाबी कमज़ोरी, दिमागी कमज़ोरी, पट्ठों की कमज़ोरी, उसके लिए भी नहायत मुफीद नुस्खा है। ये मसाना की कमज़ोरी को भी ख़त्म करता है, और इंशाल्लाह इसके इस्तेमाल से आपको बगैर किसी नुकसान के बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट भी मिलेगा। नुस्खा आपने बनाना है, अज्जा एक नंबर लेने, साफ़ सुथरे लेने, इंशाल्लाह अल्लाह पाक के हुक्म से आपको रिज़ल्ट भी फिर एक नंबर ही मिलेगा। जो मरीज़ हिकमत को समझते हैं, जिनको जड़ी बूटियों की शनाख्त है, वो तो खुद बना लें, अच्छे पंसार से जड़ी बूटियाँ देकर साफ़ सुथरी एक नंबर लेकर। जिनको नहीं पता वो अच्छे के किसी हकीम की ज़ेर निगरानी ये नुस्खा बना लें, इंशाल्लाह आपको रिज़ल्ट मिलेगा। अल्लाह पाक इंशाल्लाह आपके लिए आसानियाँ पैदा करेंगे। जड़ी बूटियाँ नाज़रीन आपको नज़र आ रही हैं, नुस्खा आप नोट कर लें। संगाड़ा आपने लेना है 2 तोला, सालम मिश्री लेनी है आपने 2.5 तोला, मगज़ पंबा दाना 2.5 तोला, मूसले सफ़ेद इंडिया 20 ग्राम, सालब पंजाब 25 ग्राम, सतावल लेना आपने 20 ग्राम, बीज बंद 20 ग्राम, शकाकल मिश्री 20 ग्राम, बहमन सफ़ेद 25 ग्राम, बहमन सुर्ख 25 ग्राम, कमर कस 20 ग्राम, असगद नगौरी 20 ग्राम। इसमें ना आपने डालना है ताल मखाना 20 ग्राम, मगज़ पिस्ता 25 ग्राम, देसी मगज़ बादाम, यानी कि मगज़ बादाम अपने देसी इस्तेमाल करने हैं, जो फार्मी वो नहीं डालने। मीठे बादाम ले लें अच्छे वाले क्वालिटी के, वो लेकर आप उसकी गिरियाँ निकाल लें। वो नाज़रीन आपने इसमें डालने 50 ग्राम, सब्ज़ इलायची एक नंबर लें और साफ़ सुथरी लें 15 ग्राम, और कुश्ता मरजान आपने लेना है अर्क गौज़मान में तैयार शुदा। ये कुश्ता मरजान आप खुद तैयार कर लें, इंशाल्लाह आपकी मेहनत की रायगा नहीं जाएगी। कुश्ता मरजान गौज़मान में यानी कि आप मरजान ले लें, उसको साफ़ सुथरा करें, मुसफ़ा करें और पानी में उबालें, अच्छे तरीके से साफ़ हो जाएगा। फिर उसको आप किसी चीनी के खल में डाल कर उसकी अच्छे तरीके से रगड़ाई करें, रगड़ाई करते रहें। उसमें नाज़रीन थोड़ा थोड़ा सा अर्के गौज़मान डालें और रगड़ाई करते रहें, यानी कि अर्के गौज़मान इतना डालें कि ज़्यादा ना डालें, हल्का हल्का सा रगड़ाई होती रहे, पेस्ट जी बन जाएगी वो। कि अर्के गौज़मान उसमें डाल के आप इसकी रगड़ाई कर दें। 1-1.5 लीटर इसमें बोतल अर्के गौज़मान की हल कर दें, और अर्के गौज़मान जो वो भी अपने खालसी इसमें शामिल करना है। तो जब अर्के गौज़मान आपका ख़त्म हो जाएगा तो फिर उसको खुश कर लें। ये आपने इसमें डालना है 5 ग्राम, और वर्क नुकरा एक आपने इसमें कापी डाल देनी है, 1 नंबर लेना है वर्क नुकरा, इसमें आपने 1 कापी डाल देनी है, यानी कि 1 नंबर हो चांदी का वर्क जिसको बोलते हैं वो आप इसमें डालें।
اور ناظرین کرام اس میں آپ نے شہد حسب ضرورت ڈال لیں، ان کے اتنا شہد ڈالے کہ جو معجون کی شکل بن جائے، قوام سا بن جائے، اور بہترین اور ذائقہ دار جی آپ کا معجون تیار ہو جائے گا۔ اور ناظرین کرام اس کا جو کھانے کا طریقہ ہے، چائے والی 1 چمچ صبح اور 1 چمچ شام کو خالی میدہ نیم گرم دودھ کے ساتھ کھائیں۔ یعنی کھانا کھانے سے گھنٹہ پہلے 1 چمچی صبح کھا لیں، چائے والی 1 چمچی شام کو کھا لیں، ان کے 5 گرام خوراک اس کی صبح، 5 گرام شام کو نیم گرم دودھ کے ساتھ، صبح بھی خالی میدہ کھا لیں اور شام کو کھانا کھانے سے گھنٹہ پہلے کھا لیں۔ انشاءاللہ چند ہی دن میں آپ کے اندر بے پناہ طاقت پیدا ہوگی، قوت پیدا ہوگی، جو مردانہ کمزوری کا مسئلہ وہ بھی انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اس نسخہ کا کوئی بھی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، کسی بھی موسم میں اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے، اور جو شوگر والے مریض ہیں وہ بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں اگر انہوں نے اس میں 1 نمبر شہد ڈالا تو۔ شہد کے استعمال سے انشاءاللہ ان کا شوگر والا مسئلہ نہیں بنے گا۔ شہد خاص کر 1 نمبر ہونا چاہیے، خالص ہونا چاہیے، بازاری شہد نہ لیں، کسی اچھے بندے سے لے لیں جو خود نکالتا ہو، یا تھوڑی محنت کر لیں، گاؤں وغیرہ کو رخ کر لیں، وہاں سے مل جاتے ہیں، وہاں سے آپ خود اتروا کر شہد استعمال کریں۔ انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے آپ کی محنت کی رائے گا نہیں جائے گی، جن کے بھروسے والا آپ نے اس میں شہد استعمال کرنا ہے، 1 نمبر و خالص، پھر انشاءاللہ آپ کو رزلٹ بھی اچھا ملے گا۔ اور 5 وقت کی نماز کرنا آپ نے 5 وقت پابندی کے ساتھ پڑھنی ہے، توبہ استغفار کرنی ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک زندگی میں بھی آپ کے لیے آسانی پیدا کریں گے، اور آخرت میں درود پاک کثرت کے ساتھ پڑھا کریں اور غلط کاریوں سے بچیں۔ انشاءاللہ آپ کے لیے بہت ہی اچھا فائدہ مند ہوگا۔ ناظرین معجون مغلظ جواہر دار آپ ہمارا تیار شدہ بھی گھر بیٹھے مکمل رازداری کے ساتھ منگوا سکتے ہیں۔ اگر آپ کو مردانہ کمزوری کے مسائل ہیں، برونی کا اور مسئلہ ہے، نفس کی کمزوری ہے، جڑ سے پتلا وغیرہ ہے، اس کے لیے بھی آپ ہم سے مشورہ کر سکتے ہیں، دوائی منگوا سکتے ہیں، بیرونی استعمال کے تیلا وغیرہ ضرورت ہے وہ بھی منگوا سکتے ہیں، وقتی ٹائموں کے لیے، سختی کے لیے اگر ادویات چاہیے وہ بھی آپ ہم سے منگوا سکتے ہیں۔ ان کے کسی بھی قسم کے مرض کے علاج کے لیے آپ ہم سے مشورہ کر سکتے ہیں۔ ویڈیو کے ڈسکرپشن میں یا ویڈیو میں دی گئے نمبر پر رابطہ کریں، گھر بیٹھے اب ہم سے ہمارے تیار شدہ نسخہ جات منگوائیں۔ ہم معجون مغلظ جواہر دار جو دیتے ہیں 4500 روپے کا دیتے ہیں، 1 مہینے کا استعمال ہوتا ہے، 300 گرام پیکنگ ہوتی ہے، کیونکہ ٹوٹل اس کی قیمت ہوتی ہے 4500 روپے۔ 4500 روپے میں گھر بیٹھے آپ کہیں بھی منگوا سکتے ہیں۔ گھر بیٹھے منگوانے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں، یا ڈسکرپشن جو نمبر ہے ان پر رابطہ کریں، یا پہ ان باکس رابطہ کریں۔ انشاءاللہ مکمل رازداری کے ساتھ آپ کے دیے گئے ایڈریس پر یا آپ کے شہر میں آپ کے نام پر پارسل بھیج دیا جائے گا کوریئر کے ذریعے۔ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگے تو آپ نے شیئر ضرور کرنی ہے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔ السلام علیکم۔